24 को समरी बनी और चीफ मिनिस्टर साहब के लिए बनी और उसमें मुख्तलिफ लाइनें लिखी हुई हैं. उसमें ये भी है द सिंध प्रोविंस हैज़ सीरियस रिजर्वेशन on the grant of water availability certificate by IRSA according to the IRSA Act number 22, 1992, chapter 2, section 8/2 and 8/1 G of IRSA Act 1992. तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये समरी रिकॉर्ड कैसा है मैं आपको इसके बाद दे भी दूंगा कि सिंध ने और सिंध गवर्नमेंट ने इस पर एतराज़ कब किया. और उसमें फिर एक पैरा बहुत लंबी समरी है 4-5 पेजेस के भी मैं नहीं पढ़ रहा. तो उसमें एक और पैरा भी है थी कि इन द व्यू ऑफ अबव पोजीशन इट इज प्रोपोज दैट अ समरी फॉर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट मे बी मूव टू नलीफाई द वाटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट इशूड बाय द IRSA फॉर स्मॉलर चोलिस्तान प्रोजेक्ट टिल द कंसेंसस ऑफ ऑल द स्टेक होल्डर. द ड्राफ्ट समरी ऑफ CCI इज फ्लैग 10 पर. ये पूरा लंबी है. CM साहब ने 16 जून को उस पर साइन कर दी और फिर ये 3 जुलाई को ये वफाकी हुकूमत को ये समरी पहुंच चुकी थी. उसके समरी के बाद वो जो लेटर्स वगैरह सारे वो उनको पहुंच चुके थे. तो ये रिकॉर्ड का हिस्सा है कि पीपुल्स पार्टी या सिंध हुकूमत, ज़रा पीपुल्स पार्टी मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि सिंध हुकूमत पीपुल्स पार्टी की है. तो सिंध हुकूमत ने सबसे पहले इस पर एतराज़ात किए और उसके बाद फिर मुख्तलिफ रेजोल्यूशंस भी आई, मुख्तलिफ चीज़ें भी आई. तो वो सारी रिकॉर्ड का हिस्सा है. इसके बाद जब ये सारी चीज़ें हुई तो अब इसमें कुछ अप्रूवल्स के थे कि जी अप्रूवल्स भी होने थे और उसके लिए CCI की मीटिंग्स होनी थी. उसके लिए चीफ मिनिस्टर साहब ने बेशतर मरतबा वफाकी हुकूमत को खतूत लिखे, प्राइम मिनिस्टर साहब से गुजारिश की, मीडिया के ज़रिए भी उन्होंने आपके ज़रिए भी गुजारिशात की, असम्बली के फ्लोर्स पे गुजारिशात की कि आईन पाकिस्तान कहता है कि CCI की मीटिंग जो है वो हर 90 डेज में होनी है. इट इज़ द कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट कि 90 डेज में वो मीटिंग होनी है और वो मीटिंग की जाए. उस पर भी बेशतर खतूत, वो लेटर्स, वो ड्राफ्ट्स मौजूद हैं कि हमने उसको जो है उस हर प्लेटफॉर्म पे उसको हाईलाइट किया है और हम ये चाहते हैं कि जी उसको वो मीटिंग हो ताकि CCI में सिंध हुकूमत का ऑफिशियल मौक़िफ़ जो है वो वहाँ पे पहुँच सके. उसके बाद और इसका का तरीका यह है कि अगर CCI मीटिंग में कोई चीज़ नहीं होती तो फिर वो अप्रूव नहीं होती अगर इसमें तो फिर ये मैटर जो है वो IRSA का जो है फिर वो जो आखिर में जॉइंट पार्लियामेंट सेशन भी बुला के उसमें ये मसले हल होते हैं. तो ये सारे उसके क्लॉजेस मौजूद हैं. मैं उस टेक्निकल अभी इस वक्त डिटेल में नहीं जाता लेकिन ये कि सिंध हुकूमत का स्टांस हमेशा ये रहा है. आज भी हुकूमत सिंध और पीपुल्स पार्टी आजिद अहमद साहब हमारे सिंध के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी साहब बैठे हैं, नासिर हुसैन शाह साहब हमारे सीनियर पार्टी के रहनुमा साहब बैठे हैं, मिनिस्टर भी हैं. तो ये सिंध हुकूमत और पीपुल्स पार्टी ने हमेशा यही स्टांस रखा है कि ये मुतनाज़ा कैनाल ना बनाए जाएं. और हमें पता है कि हम सिर्फ सिंध की नहीं, हम अपने पंजाब के काश्तकारों की भी सोचते हैं, हम अपने बलूचिस्तान के काश्तकारों की भी सोचते हैं, हम अपने खैबर पख्तूनख्वा के काश्तकारों की भी सोचते हैं. क्योंकि ये पीपुल्स पार्टी सिर्फ सिंध तक महदूद नहीं है, पूरे पाकिस्तान में पीपुल्स पार्टी पेनिट्रेट करती है और पाकिस्तान के हर इलाके में ये चीज़ें होती हैं. और चौधरी मंजूर साहब पीपुल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, उन्होंने एक बड़ी अच्छी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी. उसमें उन्होंने कहा था कि जी अगर आप पंजाब ये कह रहे हैं कि जी पंजाब के हिस्से का हम पानी अपने सूबे का ले रहे हैं तो पंजाब के कौन से इलाके का पानी जो है वो आप कम करके लोगे, क्योंकि नए पानी के वसाइल इस वक्त मौजूद नहीं हैं हमारे पास, हमने नया पानी जनरेट नहीं कर सके हैं या हमारे पास नए वसाइल नहीं हैं. तो अगर आप पंजाब से लेट सपोज आप गुजर खान का, गुजरात का, ओकाड़ा का, कहीं का भी अगर पानी आप लेते हैं तो आप पहले वहाँ के काश्तकारों को भी बताएं कि जी आप उनका पानी ले रहे हैं, ताकि चीज़ वो भी वाज़ेह हो जाए ना, कि ताकि वहाँ पे आपको पता चल जाए कि जी पंजाब का क्या काश्तकार वो आपको अलाउ करेगा कि जी आप मेरे हिस्से का पानी जो है वो आप ले सकें. फिर इसके साथ साथ मुख्तलिफ औकात में बयानात भी आ चुके हैं. प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो है उन्होंने जॉइंट सेशन में जो उनका ज़ाती बयान था, जो उनका एक एज ए प्रेसिडेंट पॉलिसी स्टेटमेंट था, जिसको अगर मैं कहता हूँ कि जी मेरे अगर कोई तर्जुमान बात कर रहा हो या कोई बात मेरे नाम से वो कर रहा है तो लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है कि वो शख्स खुद अपने मुंह से क्या कह रहे हैं. प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने जॉइंट सेशन में अपना पॉलिसी बयान दिया कि वी विल नॉट सपोर्ट दिस कैनाल प्रोजेक्ट
جہاں پہ ایک صوبے کو سیریس ریزرویشنز ہیں. تو ہمارا مقصد یہ ہے کہ پورے پاکستان کو ہمیں ساتھ لے کر چلنا ہے, پورے پاکستان کو ہمیں جوڑ کر لے کے چلنا ہے. اور اس میں یہ بات بالکل واضح ہے کہ سندھ جو کہ ایک جس طرح تمام صوبے ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے, سندھ بھی ہمارے لیے اتنا ہی امپورٹنٹ ہے. اور ہم لوگ خاص طور پر جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ان کا تعلق بھی سندھ سے ہے. تو یہ بات بالکل واضح ہے کہ جی پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت اس کینال ایشو کو پہ جو ہے ان کا اسٹانس سنس فرسٹ ڈے از ویری لاؤڈ اینڈ کلیئر. اور میں نے کہا کہ جی اس کا جو اسٹانس ہے وہ پہلے دن سے ہی, مطلب گورنمنٹ آف سندھ نے یہ لیٹر جو جون کے بتا رہا ہوں, یہ باتیں سب بعد میں ہوئی ہیں. اگر آپ باقی دوستوں کے جو پولیٹیکل پارٹیز اعتراضات کر رہی ہیں ان کی آپ ڈیٹس چیک کریں گے, کسی نے سپٹمبر میں بیان دیا ہے, کسی نے نومبر میں بیان دیا ہے, پھر باقی لوگ بعد میں جا کے. ہم سب سے پہلے اس ایشو کو ہم نے ہر فورم پہ, ہمارے ایجوکیشن منسٹر صاحب نے بھی جہاں جہاں میٹنگز ہوئی ہیں وہاں پہ ان کو اپوز کیا ہے, وہاں پہ انہوں نے کلیئر اسٹانس دیا ہے. تو آج بھی ہمارا جو اسٹانس ہے وہ ہر جگہ وہ بہت لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے. اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ جی وہ منصوبہ جس سے خدا نہ خواستہ کسی ایک جگہ پہ کوئی پرابلم ہو رہا ہے تو اس ایسے منصوبے کو جو ہے اس کو آپ شیلف کریں, ایسے منصوبوں کو آپ ختم کریں, آپ نئے ریسورسز بنائیں. پنجاب میں ایک اور اچھی بات یہ ہے کہ پنجاب میں جو گراؤنڈ کا پانی ہے, سب سوائل واٹر ہے, وہ میٹھا ہے, وہاں پہ اس سے کاشتکاری ہو سکتی ہے. سندھ کا بیشتر علاقہ ایسا ہے جہاں پہ سب سوائل واٹر جو ہے وہ کنٹمپٹیڈ ہے, وہ پانی سے آپ کاشتکاری نہیں کر سکتے. تو وہاں پہ آلٹرنیٹ ریسورس وہاں پہ وہ موجود ہے. اور میں نے کہا کہ پنجاب ہمارا صوبہ ہے, پنجاب کا ہر کاشتکار, ہر کسان, اس کو ہم اپنا کسان اور اپنا کاشتکار سمجھتے ہیں, وہ بھی ہمارا ہے. تو وہاں پہ ایک فیسلٹی موجود ہے, آلٹرنیٹ یہاں سندھ میں وہ فیسلٹی بھی موجود نہیں ہے. تو اس موضوع پہ ہماری بالکل جو کلیئر اسٹانس یہ بات چیت ہوئی. پھر اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب سے کا فون آیا تھا 2 دن پہلے, اور انہوں نے بھی بات چیت کی. انہوں نے کہا, سنجیدگی دکھائی کہ جی وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ اس مسئلے کا حل چاہتے ہیں. ہم نے کہا جی موسٹ ویلکم. اور ہماری شروع سے اپیلیں بھی یہ رہی ہیں, چیف منسٹر صاحب بھی کہتے رہے, ہم بھی اپنی جگہوں پہ کہتے رہے ہیں, ہم نے مختلف شوز کے ذریعے ڈائریکٹ بھی یہ کہا ہے. چیئرمین صاحب نے بھی پرائم منسٹر صاحب سے ایک دفعہ یہ ریکویسٹ کی ہوئی ہے بیشتر دفعہ کہ جی کینال ایشوز کو آپ سنجیدہ لیں اور اس پہ ایک صوبے کو سیریسلی ریزرویشن دیں, تو اس کو آپ اس پہ آپ ڈیسیجن لیں. تو رانا ثناء اللہ صاحب کا پرسوں بھی بات ہوئی میری, کل پھر ان کا فون آیا, اور آج پھر ہماری بات ہوئی ہے, آج بھی بات چیت ہوئی ہے. تو ہم یہی امید کر رہے ہیں کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب میاں شہباز شریف صاحب, جو کہ پورے پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ یہ وہ جسچر دکھائیں اور یہاں پہ جو لوگوں میں ایک احساس محرومی یا خدشات ہیں اس کو ختم کریں. کہ ہمارا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم اس پروجیکٹ کو جو ہے اس کو جو متنازع بن چکا ہے اس کے ذریعے کوئی آلٹرنیٹ اچھے ڈھونڈے. ہمیں کہیں پہ کوئی اعتراضات نہیں کہ کہیں پہ کاشتکاری ہو, چولستان کو آباد ہونا چاہیے, ہمارے تھر پارکر کو آباد ہونا چاہیے, وہاں کے لیے آلٹرنیٹس چیزیں دیکھی جائیں. لیکن ایسا کوئی چیز نہ ہو جس سے جو ہے ہماری جو ہے ہارمنی اس کو کوئی اثر پڑے یا یہاں لوگوں کو خدشات ہو. کیونکہ ملک اور سب چیزیں ہوتی ہیں عوام کے ساتھ. جب آپ کی عوام اگر آپ کو کسی چیز میں خدشات رکھ رہی ہے تو ہمیں سب کو بڑی میچورٹی کے ساتھ, کنسنسس کے ساتھ چیزوں کو آگے لے کے جانا چاہیے, جو ہمارا قانون بھی کہتا ہے. اور ہمارا 91 کا اکارڈ, جس پہ 91 کے اکارڈ میں کا مثالیں بھی ہمارے دوست دیتے ہیں. 91 کا اکارڈ بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر کہتا ہے کہ جی جو بھی اس میں ہمارے کے اعتراضات تھے جب 91 کا اکارڈ بنا تھا, لیکن اس میں بھی ہمیں جو پانی ملنا چاہیے وہ شیئر سندھ کو نہیں مل پا رہا ہے. وہ شیئر جو ہے سندھ کو ملنا چاہیے وہ نہیں مل پا رہا. جتنا انڈس ڈیلٹا کو پانی ہر سال جانا چاہیے وہ نہیں مل پا رہا. سوائے 10 سال میں 1 یا 2 دفعہ کبھی کوئی فلڈز آتے ہیں تو ڈیلٹا میں پانی جاتا ہے, باقی پانی نہیں پہنچ پا رہا. تو پہلے اکارڈنگ ٹو 91 اکارڈ جو کہ ہمارا ایک ڈیو شیئر قانونی آئینی طور پر ہمارا بنتا ہے, ہمیں وہ پرووائڈ کیا جائے. اور اس کا آپ ڈیٹا لے لیں کہ جی ابھی تک جب سے یہ اکارڈز ہوئے ہیں تب سے کتنی شارٹیج ہر سال سندھ کو بھی ملی ہے, اور جو ہے یہاں پہ ڈیلٹا میں بھی پانی نہیں گیا ہے. تو وہ چیزیں زیادہ امپورٹنٹ ہیں, تو اس ساری ایشوز کو ایڈریس ہو. اچھا, میں تھوڑا ریکویسٹ کروں گا عاجز دھامرا صاحب ہمارے انفارمیشن سیکرٹری ہیں صوبے کے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے خیال میں کہ اس موضوع پہ بہت ہی تفصیلی ایک ڈبیٹ اور باتیں ہو چکی ہیں. بعض اوقات پیپلز پارٹی کے حوالے سے کافی سوالات اٹھتے ہیں
वो के भी शर्जील मेमन साहब ने भी कहा कि डे फर्स्ट से बल्कि एडवांस में पीपल्स पार्टी को ये मालूम था कि ये कैनाल्स जो हैं वो सिंधु के पानी के ऊपर एक डाके के तौर पर हम तस्वर कर रहे थे। तो हमने पार्लियामानी जो फोरम थे, जो आईनी फोरम थे, उसमें गवर्नमेंट ऑफ सिंध जो है उन्होंने इनिशिएटिव लिया। उसके बाद जब हमने फील किया कि सूबे के अवाम जो है वो गम और गुस्से में है, तो पीपल्स पार्टी आज भी ग्राउंड पे मौजूद है। हमारा तरीका अपना है कि हम उस प्रोटेस्ट को अवामी प्रोटेस्ट में कन्वर्ट करते हुए हमें जो भी एहतजाज हो रहा है सिंध में, अगर कोई एक फर्द भी कोई कदम उठा रहा है इलीगल कैनाल्स के अगेंस्ट, पीपल्स पार्टी उसको भी वेलकम कहती है। पीपल्स पार्टी सोसाइटी के तमाम तबकात की जानिब से जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं हम उनको भी खैर मकदम करते हैं, उनको वेलकम कहा है हमने। सोशल मीडिया में पीपल्स पार्टी के ऊपर ज्यादा और कैनाल्स पे कम बात की जाती है। पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के गालिब गलोच की जा रही है। मैं आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की तवज्जो से अपील करूंगा उन तमाम पॉलिटिकल लोगों को जिनके कारकुनान जो है वो शायद इस सारी मूवमेंट को सिंध के अंदर किसी खून खराबे की तरफ लेके जाना चाहते हैं, मगर पीपल्स पार्टी में बड़े तहमुल के साथ हमने अपने कारकुनों को भी कहा है कि तनकीद ज्यादा से ज्यादा हमारे ऊपर हो रही है, बर्दाश्त करना है, क्योंकि हमारा काज जो है वो कैनाल्स के खिलाफ रुकावट है। तो मैं फिर अपील करूंगा कि तमाम वो पॉलिटिकल पार्टीज जिनका अगर फोकस वो कैनाल्स को रोकने का है, तो पीपल्स पार्टी पहले भी एक एपीसी का हिस्सा रही है जो एक JUI ने की थी। पीपल्स पार्टी आज भी ये ऑफर करती है कि अगर पॉलिटिकल पार्टीज ये एफर्ट्स नहीं ले पा रही हैं तो सिंध की सिविल सोसाइटी आगे आए, सिंध के सहाफी दानश्वर अदीब आगे आए और गैर पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म कायम करें। पीपल्स पार्टी उसका भी हिस्सा होगी। हम चाहते हैं कि जहां पर एहतजाज हो रहा है, ठीक हो रहा है, सूबे के पानी के लिए हो रहा है और पीपल्स पार्टी उसका न सिर्फ हिस्सा है बल्कि बहुत बड़ी पब्लिक गैदरिंग जो है वो अब तक पीपल्स पार्टी कर रही है हैदराबाद, और अभी हम सत्तर में करना जा रहे हैं, फिर मीरपुर खास में होगा। तो बड़े जज से पीपल्स पार्टी करके स्ट्रांग मैसेज दे रही है। बाकी भी अगर दोस्त प्रेस क्लबों के सामने या धरनों की सूरत में जितनी भी कैपेसिटी में एहतजाज कर रहे हैं हम उनको वेलकम कहते हैं। नासिर हुसैन शाह साहब क्वेश्चन ले लेंगे ना, कोई क्वेश्चन ले लेंगे। सीनियर मिनिस्टर साहब ने, शर्जील साहब ने और हमारे इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी सिंध आजिज साहब ने आपको मुकम्मल तौर पर इन चीज़ों पर आगाही दी और पहले दिन से हमारा स्टांस जो है वो क्लियर है कि इस तरह के जो कैनाल्स हैं वो इंडस पे बिल्कुल हमें कबूल नहीं, और इसीलिए चीफ मिनिस्टर साहब ने जैसे गवर्नमेंट की फॉर्मेशन हुई तो एक समरी मूव की, क्योंकि ये हुआ क्यों, ये मफरूज़े पर ये कैनाल्स का जो प्रोजेक्ट है इसको अप्रूव किया गया। उसकी वजह क्या थी कि इरसा ने बदनीयती से जो फिगर्स दिए वो 50 साल 40 साल का एक एवरेज उन्होंने निकाल के दिया। हालांकि उस सालों के बाद तो इंडिया ने भी कुछ जगहों पे अपने डैम बनाए और वहां से पानी जो है वो कम आ रहा है। अगर आप आज से 25 साल का डेटा ले लें जो उन्हीं के नंबर्स में है, तो सिर्फ 4 साल ऐसे आए हैं जिसमें पानी जो है वो डेल्टा में गया है, अदरवाइज शॉर्टेज रही है। और ये शॉर्टेज सिर्फ सिंध में नहीं, पंजाब में भी रही है। तो इसी वजह से हम ये उम्मीद भी रखते हैं और ये चाहते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो सही फैसला करे और इस तरह के जो नंबर्स हैं जिसमें बिल्कुल प्रूव है कि ये गलत नंबर्स दिए गए हैं और जो हम हकीकत की बात उनको बताना चाह रहे हैं, जिस तरह सीएम साहब ने बात की, हमारे प्रेसिडेंट साहब ने बात की, चेयरमैन बिलावल साहब ने बात की और दीगर हमारे रहनुमाओं ने भी बात की है, तो ये उनको देखें और सही फैसला करें। 25 को सखर में चेयरमैन साहब का जलसा है, जिस तरह 18 को हैदराबाद में हुआ, अब 25 को वहां पे और उसमें भी वो वजाहत से ये सारी बातें करेंगे सीनियर साहब। अच्छा सिर्फ एक चीज जो आजिज साहब ने बात तो आगे बढ़ाऊं, आईनी तौर पर सबको हक है कि वो एहतजाज करें। हमारी ये इल्तिजा होगी, हमारी ये गुजारिश होगी तमाम पॉलिटिकल पार्टी से या बाकी जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस एहतजाज कर रही हैं कि बराए मेहरबानी रोडों को ब्लॉक ना करें, सड़कों को ब्लॉक ना करें। हमें एहसास है, ठीक है, आपको इन चीज़ों पर एतराज़ात हैं, ठीक है, हम भी एतराज़ कर रहे हैं, हम भी खुद भी जलसे जुलूस कर रहे हैं, लेकिन हम लोग
کہیں پہ بھی ہم روڈوں کو سڑکوں کو بلاک نہیں کریں. اس کی وجہ سے ہو کیا رہا ہے آپ نے سوشل میڈیا پہ بھی دیکھی ہوگی کہ جانور بیچارے جو مال مویشی ہے جو لوگ یہاں سے خریدتے ہیں وہ ان ٹرکوں میں پھنسے ہوئے ہیں, ان کو پینے کا پانی نہیں مل رہا, ان کو خوراک نہیں پہنچ پا رہی. اسی طریقے سے جو یہاں سے لوگ سبزیاں اپنی جو یہاں سے لوگ خریدنے آتے ہیں پنجاب سے یا کے پی کے سے بلوچستان پنجاب اور کے پی کے سے جو چیزیں یہاں سے جاری ہوتی ہیں سبزیوں کی اور وہ ساری چیزیں گاڑیوں میں خراب ہو رہی ہیں. اسی طریقے سے آپ کا جو ایکسپورٹر ہے, آپ کی ایکسپورٹ میں آپ کے جب ایکسپورٹر کوئی چیز یہاں سے بھیج رہا ہوتا ہے تو وہاں پہ مزدور کام کر رہے ہوتے ہیں, ہزاروں مزدوروں کی روزگار اس ایکسپورٹ کے مٹیریل میں ہے. وہ جب آپ ایکسپورٹ کا مٹیریل جب یہاں سے بھیج رہے ہیں وہ آپ کا پھنس رہا ہے, تو وہ یہ سارے آپ کے روڈ بلاک کرنے سے وہ ایشوز ہو رہے ہیں. اور لوگوں کو کہ ایمبولینسز ہیں, مریض ہیں, بہت سارے ایشوز ہیں. تو میری یہ التجا ہوگی تمام ان لوگوں سے جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور ابھی تک پیسفل پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, سوائے ایک دو افسوسناک واقعہ ہوئے جس کی ہم مذمت بھی کر رہے ہیں, وہ جو افسوسناک واقعہ اس کا مذمت کرتے ہیں, لیکن اس کے بعد اس پروٹیسٹ کو جو ہے وہ آپ پیسفل رکھیں اور ان کو گراؤنڈز میں کریں اور ان کو گراؤنڈز میں رکھیں, ان کو کوشش کریں کہ جی سڑکوں پہ نہ کریں. ہماری التجا ہوگی. ایک اور چیز, اب اس ایشو پہ انفارچونیٹلی پی ایم ایل این کے سنجیدہ لوگوں سے بات چیت ہو رہی ہے اور پی ایم ایل این کے کچھ اسپوائلرز ہیں وہ روزانہ الٹے سیدھے بیانات بھی دے رہے ہیں, کچھ ان کے وزراء بھی ہیں جو الٹے سیدھے بیانات دے رہے ہیں. اب میرے خیال سے کہ وہ باتوں کو بنانا نہیں چاہتے یا ان کا کوئی ذاتی جھگڑا ہے آپس میں فیڈرل گورنمنٹ سے پنجاب گورنمنٹ کا کہ وہ چاہتے ہیں کہ جی یہ چیزیں اسپوائل ہوں, وہ کوئی گرم بات کریں, ہم اس پہ انہی کے فیلڈ میں کھیل کے ہم بھی کوئی غلط بات کریں, وہ ہمارے لیڈران یا ہمارے چیف منسٹر کے لیے کوئی غلط بات کریں, ہم ان کے لیے کوئی غلط بات کریں اور چیزیں مزید خراب ہوں. اور اس خرابی کا فائدہ میرے خیال سے وہ اس طرح لینا چاہتے ہیں, وہ پنجاب کی شاید گورنمنٹ وہ اس طرح لینا چاہتی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ جی اوپر جو ہے فیڈرل گورنمنٹ ڈسٹرب ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہایتی میچورٹی کا, غیر سیاسی لوگ جو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں ان کی سیاسی تربیت میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک نہیں ہے. کہ جب اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو چیزوں کو کام کیا جاتا ہے, چیزوں کو ٹھنڈا کیا جاتا ہے. وہ امیچور لوگ یا ان کا ایجنڈا واقعی وہی ہے جو کہ میں سمجھ رہا ہوں کہ یہی ایجنڈا لگ رہا ہے مجھے. وہ چاہتے ہیں کہ جی ایسے پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این میں اس حد تک حالات خراب ہوں کہ باتیں کہیں اور نیچ پہ جائیں. تو میں چاہتا ہوں, اپیل کروں گا پرائم منسٹر صاحب سے اور میں اپیل کروں گا میاں نواز شریف صاحب سے. ہم اس بات کو خوشائن کہتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب سے ہم نے جب بات کی انہوں نے کہا کہ جی پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب اور میاں نواز شریف صاحب کے کہنے پہ وہ ہم سے بات چیت کر رہے ہیں اور باتوں کو اس مسئلے کا سنجیدہ حل چاہ رہے ہیں. میں دونوں لیڈران سے اپیل کروں گا کہ جو آپ کی ہیں باقی یہ کچھ اسپوائلرز ان کو بڑے مؤدبانہ الفاظ میں ان کو سمجھائیں, ان کو اس معاملے کی سنجیدگی کا ان کو بتائیں. اور اگر یہی روش رہی اور پھر ہماری طرف سے بھی اگر شعلہ بیانیاں ہوئیں تو باتیں بنیں گی نہیں. تو یہ میری ان سے ایک پیار اور محبت کے ساتھ میں ان کو بتا بھی جا رہا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ لاسٹ دفعہ, ایک آخری دفعہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ان کو سمجھائیں. اگر اب ان کی طرف سے کوئی اس طرح کے اسٹیٹمنٹس آئیں تو پھر ہماری طرف سے بھی شاید پھر ہم بھی اپنے ترجمانوں کو روک نہ سکیں کہ وہ بھی شعلہ بیانی کریں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ میچورٹی کا کام نہیں. ابھی تک ہم میچورٹی دکھا رہے ہیں, ابھی تک ہم جو ہے نہ کسی کی لیڈرشپ پہ بات کریں نہ کسی کی چیف منسٹر صاحب پہ بات کر رہے ہیں. وہ لوگ برائے مہربانی اور ان کا اتنا قد بھی نہیں ہے, جو لوگ باتیں کریں ان کا سیاسی قد بھی اتنا بڑا نہیں ہے کہ وہ اتنے بڑے بڑے لیڈروں کے نام لیں. تو یہ میری طرف سے ایک سافٹ میسج تھا. جی حمید صاحب ایک منٹ. حمید سافٹ میسج تو آپ کے چیئرمین نے بھی دے دیا تھا. اب اس وقت جو سندھ کی صورتحال آپ نے کہا کہ ان کو احساس ہونا چاہیے, مال مویشی پھنسے ہوئے ہیں, انسانی ہمدردی کے بنیاد پہ لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں, مزدور وغیرہ. تو یہ احساس وفاق کو کیوں نہیں ہو رہا؟ کیا سندھ جو ہے وہ کوئی مفتوحہ علاقہ ہے؟ اچھا میں آپ سوال تو رکھیں نا یار. میں اسی پہ آ رہا ہوں. کوئی الگ کوئی وفاق میں نہیں آتا, یہ چیز ان کو احساس ہو رہی. دوسرا یہ کہ آپ کب تک انتظار کریں گے؟ کیونکہ چیئرمین نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ میں سندھ کے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوں, تو سندھ کے لوگ تو ایک طرف ہو گئے. اب آپ جو ہے ان کے ساتھ ہوں گے یا ابھی بھی وفاق کو کتنا مطلب ٹائم؟ دیکھیں جی, میں آپ کو ایک بات واضح بتا دوں. میں نے کہا کہ پیپلز پارٹی الحمدللہ واحد جماعت ہے حمید صاحب
جو کہ میچور ہے, جو کہ سنجیدگی سے معاملات کو لیتی ہے. مطلب جذبات میں تو بہت پاپولر ڈیسیجن ہے نا, آپ والی بات اگر لے لوں, بہت پاپولر ڈیسیجن ہے کہ بھائی آج ہم یہ اعلان کر دیں کہ جی خدا حافظ, واہ واہ ہو جائے گی, بلے بلے ہو جائے گی, یہی سب لوگوں کی میرے خیال سے یہ. لیکن ہم نے جب حکومت یہ الیکشنز ہوئے تھے نا, تب بھی پیپلز پارٹی نے ایک بات کہی تھی کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ سسٹم چلے, ہم چاہتے ہیں کہ اسمبلیاں چلیں, اور اسمبلی چلانے اور سسٹم چلانے کے لیے ہم نے اس وقت یہ فیصلہ کیا تھا کہ ٹھیک ہے ہم پی ایم ایل این کی سپورٹ کریں. ہم نے کہا ہم گورنمنٹ میں نہیں آ رہے, ہمیں کوئی وزارت نہیں چاہیے. وہ ہم نے بڑا ایک کلیئر سٹانس اپنا رکھا تھا. آج بھی, اور جہاں تک کینال کی بات ہے, میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ مظاہرے یا باقی جو پارٹیاں تو بعد میں جاگیں. میں نے آپ کو سمری آپ کو دے دیتا ہوں نا ابھی کاپیز کی, آپ سمری بھلے چلا دیں جہاں پہ بھی چلانی ہے, کہ سندھ نے 14 جون کو سمری پریپیئر کی, 16 جون کو چیف منسٹر صاحب نے اس کو سائن کی, 3 جولائی کو اس کے بعد سندھ کا اسٹرانگ موقف رائٹنگ میں فیڈرل گورنمنٹ کے پاس پہنچ گیا کہ جی سندھ کیا چاہتا ہے. تو یہ باقی دوست تو ہمارے بعد میں کوئی 4 مہینے کے بعد جاگا, کوئی 5 مہینے کے بعد جاگا. ہم تو ہمارا سٹانس از ویری کلیئر, ہم نے کوئی اس پہ آج دن تک ہم نے کوئی اس پہ اپنے سٹانس پہ کوئی لچک بھی نہیں دکھائی ہے, اور ہمارا بالکل کلیئر سٹانس ہے کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ اس کینال منصوبے کا خاتمہ ہو, جس سے جو ہے یہاں کے لوگوں میں وہ ساری چیزیں ہوں. جہاں تک آپ نے بات کی, دیکھیں تکلیف کسی کو بھی ہو, ہم سب پہلے انسان ہیں, ٹھیک ہے نا. سندھ کا پانی کا حق ہے, اس میں میں نے پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ بھی کہہ چکی ہے, چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب کہہ چکے ہیں, پریزیڈنٹ صاحب کہہ چکے ہیں, سیم صاحب کہہ چکے ہیں کہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے کہ ہم سندھ کے حصے کا کوئی 1 انچ پانی بھی جو ہے کسی اور کو ہم دیں. اس پہ ہماری بالکل کلیئر سٹانس ہے. بٹ بائی دا سیم ٹائم باقی لوگ بھی ہمارے لوگ ہیں. اگر یہاں پہ کسی کے مال مویشی, ایک تو وہ بھی ایک جاندار چیز ہے نا, اگر وہ پانی کے تڑپ سے خدا نہ خواستہ وہ مر جائے گا تو کیا آپ کو دکھ نہیں ہوگا؟ اور اس کا اونر بھی کوئی انسان ہی ہوگا. اگر کسی کی سبزیاں جا رہی ہیں تو بیچارے نے اتنی مہنگی کاشت لگا کے وہ سبزی اگائی ہوگی, اگر وہ وہاں نہیں پہنچ پائی تو اس کے لیے بھی عذاب ہے. تو ایکسپورٹر جو روزانہ فیکٹریوں میں چیزیں چل رہی ہیں وہ اگر ایکسپورٹ نہیں, تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو بھی اپیل کریں کہ یار آپ نے احتجاج کر رہے ہیں نا, آپ کی بات پہنچ رہی ہے, کسی اور کو تکلیف دے کے احتجاج نہ کریں. یس احتجاج کریں, آپ کو پورا حق ہے, ہم بھی احتجاج کر رہے ہیں, ہم جلسے کر رہے ہیں. اگر ہم جلسے کر رہے ہیں ہم کسی اور کو کیسے منع کر سکتے ہیں؟ لیکن ہم سڑکوں کو بلاک نہیں کر رہے. ہماری گزارش یہ ہے کہ آپ احتجاج کریں. ہم سب ایک اب مہذب لوگ ہیں, ہم لوگوں کو دوسروں کا بھی احساس ہونا چاہیے کہ کسی کے لیے بھی کوئی چیز جا رہی ہے یا کسی کو کوئی نقصان ہو رہا ہے تو میرے کسی ایکٹ سے کسی کو نقصان نہ پہنچے. خود چیز لیکن حال ہی فی الحال میں ایک سی ایم صاحب نے بیان دیا تھا جہاں سے معاملات خراب ہوئے, اور سی ایم صاحب نے 2 الفاظ میں کہا تھا کہ کوئی ڈیم نہیں بننا. جب ایک ٹی وی چینل کی خیر ہے یار, سمجھ گیا میں, کینال نہیں بن رہے, تو اس کے بعد ایک ٹی وی چینل نے رپورٹ چلائی جس کے بعد سے حکومت بھی اس کا مطلب اس بات پہ آئی کہ جو ہے یہ بن رہے. پہلے تو یہ جو تھا. دوسرا یہ کہ محترمہ شاہجہاں باری نے ایک بیان دیا تھا کہ رانا ثناء اللہ سے بات کافی نہیں ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ انیشیٹو لے رہے ہیں اس سے کچھ کامیابی ہو پائے گی, کیونکہ پیپلز پارٹی دوسری بات کری آپ. خیر یہ پیپلز پارٹی کے انفارمیشن سیکرٹری میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب سے جو بات چیت ہو رہی ہے اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم چیزوں کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں, اور اگر میں کوئی بھی بات چیت کر رہا ہوں تو ایز اے شرجیل میمن نہیں کر رہا. پارٹی اور گورنمنٹ جو ہے ان کی مرضی کے ساتھ اور ان کی نمائندگی کے ساتھ کر رہا ہوں. جہاں تک آپ نے بات کی کہ جی کینالوں پہ موقف پیپلز پارٹی کا پہلے دن سے بہت واضح ہے, اور سب سے پہلے سے ہی پیپلز پارٹی نے ہی اس کو اجاگر کیا ہوا. لاشاری صاحب ایک منٹ بھائی, صاحب سے اور آپ کا دونوں کا 3 دن سے رابطہ ہو رہا ہے, مسلسل ہو رہا ہے, لیکن اس کا کوئی نتیجہ اب تک نکل نہیں سکا ہے. نتیجہ کیا نکلنے جا رہا ہے؟ کوئی کمیٹی فارم ہونے جا رہی ہے, یہ معاملہ دور پکڑے گا, 6 ماہ تک کمیٹی چلی جائے گی, پھر یہ احتجاج ختم کرایا جائے گا, یا وزیر اعظم کا اعلان کرے گا کہ یہ ختم کر رہے ہیں آپ کے نام؟ بات چیت تو ہو رہی ہے, ساری چیزیں آپ کو ابھی بتا دوں میں. بات چیت تو آپ کی رانا ثناء اللہ سے ہو رہی ہے, لیکن عظمیٰ بخاری یہ پوچھ رہی ہیں کہ کیا گندم کے پرائز آپ لوگوں نے فکس کر لیے؟ کیا آپ لوگوں نے اپنے 16 سال کی کارکردگی بتائی؟ ہم آپ کو سوال کے دفعے دیکھیں جی, ابھی میں نے کہا کہ میں پہلے ان کا بتا دوں کہ جی موقف ہمارا سیم ہے. جہاں انہوں نے کہا کہ جی رانا ثناء اللہ صاحب کی بات, یس ان سے بات چیت ہو رہی ہے,
اور बातचीत को हमने वेलकम किया है। जब उन्होंने कॉल की कि जी हम मसले को हल करना चाहते हैं, तो हमने उसको वेलकम किया कि यस हम भी मसले को हल करना चाहते हैं, हम बैठ के आपसे बात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हमने अपने मुतालबा भी बता दिए कि हमारा मौक़िफ़ भी सेम है, हमारी मुतालबा भी सेम है, हमारी बातचीत भी सेम है। तो वो बात हम उनको वो कह चुके हैं, तो उसमें कोई दो बात नहीं। जहाँ तक आपने दूसरी बात की कि अज़मा बखारी साहबा कारकर्दगी की बात करें, तो अभी कारकर्दगी पे भी आ जाएंगे। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद 2 दिन के बाद हम पंजाब की कारकर्दगी भी बता देंगे, हम अपनी कारकर्दगी भी बता देंगे, और जितने उधर से जो मैसेज आया कि पाकिस्तान का पहला उन्होंने ये किया, फिर पाकिस्तान का पहला उन्होंने किया, हमने बताया नहीं आप पहले नहीं हो, आपसे पहले ये चीज़ हम कर चुके हैं। तो खैर अभी उस चीज़ में मैं इंगेज नहीं करना चाह रहा। आई वुड रिमेन ऑन दिस टॉपिक, और मैं चाहता हूँ इसी टॉपिक पे रह के हमें अफवाम और तफहीम के साथ मसले को हल करना है। स्टांस हमारा बिल्कुल क्लियर है, लाउड है। कि आपको रोजगार की इतनी फिक्र है, जो भी कार्रवाई ट्रैफिक कवानीन के खिलाफ हो रही है, वो बाइकियां फूड पांडा हजारों बाइकियां आपने जब्त कर ली हैं, वो इतने गरीब लोगों के दोपहर को खाना नहीं खाते हैं, गुटखा खाते हैं इतने। अच्छा भाई मेरी बात तो सुने आप उनके लिए बजाय रियासत वहां होती है, उनको आप कोई रिलीफ दें, आप उनकी 20,000 बाइकें आपने जब्त कर ली हैं, तो बजाय कि आप बाइकें बना के थे उनको रोजगार दें, आपने उनका रोजगार ही उजाड़ दिया। अच्छा खैर आपने कम बात सुनी। मैंने कहा कि हमारा टॉपिक यही है। जहां तक बाइक्स की आपने बात की है, वो भी मैं आपको वाज़ेह करके बता दूं कि सरकार के कवानीन और इंटरनेशनल कवानीन है, हेलमेट सबने पहन के बाइक चलानी है। अगर कोई शख्स कानून, या तो हम बोलते हैं कि यार हर एक ने अपना कानून बनाना है इस मुल्क में। अगर कानून किसी भी मुल्क में अगर आप चले जाए, हम अपने मुल्क में अलग बात कर रहे होते हैं, किसी भी मुल्क में चले कानून की पासदारी सबको लाजिम होती है, और अगर कोई कानून की वायलेशन करता है तो उसकी पेनल्टी भी सबको देनी होती है। हमने बड़ी गाड़ियां भी जब्त की हैं, हमने बाइक्स भी जिनको इंपाउंड किया। हमारा मकसद क्या है? बाइक्स लेके हमने कोई कहीं अपने घर नहीं लेके जानी। हमारा मकसद ये है कि वो उस कानून की पासदारी की अपनी सेफ्टी करें। अगर हम सरकार किसी को हेलमेट पहनने के लिए कह रही है, अपने लिए नहीं कह रही है, उसको बोल रही है भाई कि ये मैंडेटरी है, वो आपने सेफ्टी अपनी करनी है। जी एक वहां पर अब ये मुतालबा सामने आया है कि 72 घंटों की मोहलत दी जा रही है, अगर इसके बाद मसाइल हल ना हुए तो कमूर शहीद और दीगर रेलवे ट्रैक भी बंद किए जाएंगे। जबकि पीपुल्स पार्टी से भी हुकूमत से अलग होने का मुतालबा किया गया है, और अगर इस सूरत हाल में पीपुल्स पार्टी अलग नहीं होती है तो फिर उनके एहतजाज को भी कबूल नहीं किया जाएगा और उनको सिंध दुश्मन और तकरारी जो कहना है उसका हामी करा दिया जाएगा। नहीं, पीपुल्स पार्टी जो भी फैसला करेगी ना, वो अपनी मर्जी से करेगी, किसी और की मर्जी से नहीं करेगी। पीपुल्स पार्टी दो चीजें, पीपुल्स पार्टी अवाम, गरीब अवाम के किसी भी हक पे सौदेबाजी नहीं करेगी, एक मैसेज है। और जब भी फैसला करेगी अपनी मर्जी से करेगी, किसी के जो है वो मशवरे पे नहीं करेगी। इतनी समझदारी हमारी लीडरशिप में है। और हम जब भी फैसला करेंगे, जाहिर है कि हम जो लीडरशिप जब भी फैसला करेगी बहुत सोच समझ के फैसला करेगी, हर चीज को समझते हुए फैसला करेगी। तो इसलिए बाकी जहां तक उन्होंने धरने रोडों की ब्लॉक की बात की, मेरी उनसे गुजारिश होगी, इल्तिजा होगी, पुरजोर अपील होगी कि सड़कें ब्लॉक खुदारा ना करें। आपने जहां धरने देने, हम आपको जबरदस्त ग्राउंड देते हैं। गवर्नमेंट आपको जो फैसिलिटी चाहिए, आपको हम फैसिलिटी भी गवर्नमेंट प्रोवाइड करके दे देती है, ये भी गवर्नमेंट की तरफ से मैं उनको ऑफर देता हूं। लेकिन आप सड़कें ब्लॉक ना करें। जो आम आदमी को जो तकलीफ है ना, वो मेरे ख्याल से वो कोई भी अच्छा इंसान उसको खुद बर्दाश्त नहीं करेगा। शाजी साहब ये बता दें, मुसलसल 3 दिनों से राणा सनाना आपसे रास्ते में है, तो आप किस हद तक मुतमईन है और पुरउम्मीद है कि ये मामला हल हो जाएगा अफवाह तफहीम से? दूसरी बात ये कि जैसे आजिज साहब ने कहा कि इस एहतजाज की मद में कुछ ऐसे लोग हैं जो खून खराबा करना चाहते हैं, तो उसमें एक वो भी जमात है जो एहतजाज कर रही है, जिन्होंने अपनी हुकूमत के दौरान कुछ ऐसे लोग हैं जो खून खराबा करना चाहते हैं, तो जमात अपनी हुकूमत की मंजूरी भी दी। देखिए जी, मैं वही कह रहा हूं कि कुछ लोग इसको इनकैश करना चाह रहे हैं सिचुएशन को ना। एक होती है सिचुएशन कि ठीक है यार मैं कॉज के लिए लड़ रहा हूं, वो उनके प्रोग्राम्स में कैनालों पे बात कम होती है, टेक्निकल नोहाउ वैसे उनको नहीं है, वो ज्यादातर वो बुग़्ज़ पीपुल्स पार्टी में ज्यादातर बातें कर रहे होते हैं। आपने देख लिया अभी एक उमरकोट में इलेक्शन हुई, उमरकोट की इलेक्शन में सारी जमातें पाकिस्तान की एक साथ थी, बशमूल पाकिस्तान मुस्लिम लीग। नवाज ने तो पीटीआई को सपोर्ट की, उसमें पीएमएलएन ने पीटीआई को सपोर्ट की, पीएमएलएन, पीटीआई, जीडीए, मजहबी जमातें, नेशनलिस्ट पार्टी। रिजल्ट क्या आया? अब पता चला कि 50% के मतलब 100% की उसने लीड दी, लेकिन वो उन्होंने उनके वोट से उनके 50% कम थे। तो मेरे भाई सबको पता है, जहां जीडीए की बात है, किसको नहीं पता, जितने यहाँ पे आज मेरा दोस्त नहीं है, दो यहाँ पे मैं उसके मुंह से कहलवाता, तो
परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में सांगड़ में कालाबाग डैम के हक में रैलियां किसने निकाली? वो मेरा दोस्त संजय हंस रहा है। कालाबाग डैम के हक में रैलियां किसने निकाली? ताहिर साहब बैठे हुए, ये जीडी वालों ने निकाली ना, उस वक्त फंक्शनल मुस्लिम लीग थी। तो आज वो जो कालाबाग डैम के हक में रैलियां, और उनकी मैं इनकी थोड़ी मैं लफ्ज वो यूज नहीं करूंगा, चलो अंग्रेजी में करूंगा, उनकी हिपोक्रेसी वो ये है कि अब आप जब ये उमरकोट में इलेक्शन लड़ रहे थे, उनके बैनर पे क्या लिखा हुआ था कि ये सारे वो लोग हैं जो कि सिंधु कैनाल को बचाने वाले एक इकट्ठे हो गए, बकौल उनके दरिया बचाओ तहरीक अगेंस्ट जो है वो तालपुर साहब थी, पीपुल्स पार्टी नुमाइंदगी। हुआ क्या कि उसी दरिया बचाओ तहरीक में कालाबाग डैम के हामी भी बैठे हुए थे। कालाबाग डैम के हामी जो हैं वो दरिया बचाओ तहरीक की बात करें, तो ये इसको आप, मैं वो वर्ड फिर सख्त नहीं लेना, आज मैंने कहा थोड़ा सॉफ्ट रहूंगा, तो मैं किसी के लिए भी कोई सख्त लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहता। एक वफाकी वजीर आपसे रास्ते में, दूसरा वफाकी वजीर अता तारक कह रहा है कि सिंध हुकूमत में अहलियत नहीं है कि रास्ते नहीं खुलवा सकती, अगर ये हमें इजाजत दे दें कि 2 मिनट के अंदर हम ये रास्ते खुलवा देंगे, क्या कहेंगे? किसको कहा उसने? सिंध हुकूमत को बोले। मुझे नहीं सुना, आपने सुना ये बहन? मैंने साकी साहब आपको फोन पे कहा होगा, मुझे नहीं। वकास बाकर एक मिनट। बात की कि सिविल सोसाइटी को एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करे, इस वक्त बगौर में सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे बैठे हुए, सूबाई हुकूमत पीपल्स पार्टी की क़यादत उनके साथ धरने खत्म कराने या उनको इंगेज करने के लिए कुछ नहीं चाहती, कुछ बात करने को नहीं चाहती। देखिए जी, हैं कोशिश कर रहे हैं एंगेजमेंट, पॉलिटिकल लेवल पे भी एंगेजमेंट की कोशिश कर रहे हैं। मेरी भी कल एक लीडर को मैंने फोन किया, लेकिन वो रश में से उनसे बातचीत नहीं हो पाई। तो पॉलिटिकल लेवल पे भी कर रहे हैं, इंतजामी तौर पे भी कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि उनको फैसिलिटेट करके किसी ऐसी जगह ले जाएं जहां पे सड़कों जो है ब्लॉक ना हो। अकरम साहब, मेरा एक मासूमाना सा सवाल है कि ये स्ट्रेटेजिक कैनाल्स हैं, तो आप समझते हैं कि ये सिविलियन हुकूमत के बस की बात है कि इस मुतालिक कोई फैसला करे? क्योंकि संजीदगी का ये हाल है कि यहाँ पर पूरा सिंध बंद है, वजीर आजम टर्किया के दौरे पर चले गए हैं। देखिए जी, आप जिनके कैनाल्स हैं उनके साथ क्यों बात नहीं करते? देखिए जी, इरसा जो है वो उसके एक सर्टिफिकेट थे जिसको वहां पे कुछ ऑफिसर्स हेड कर रहे थे, फिर ये मुख्तलिफ जगहों पे गया। हमारी इंगेजमेंट फेडरल गवर्नमेंट से है और हमें पता है कि इसका फैसला प्राइम मिनिस्टर साहब ने ही करना है। जी, मेरा ये सवाल है कि यकीनन कैनाल के खिलाफ मुखालफत में है सिंध के तमाम लोग, आपने अल्टरनेट प्लान की बात की, तो सिंध हुकूमत या पीपल्स पार्टी के पास इन कैनाल्स के अलावा कोई ऐसा प्लान है कि जिससे वो जमीन भी आबाद हो जाए और ये यहाँ पर भी पानी पूरा हो जाए? इस सवाल पर देखिए जी, काम किया है? जब टेक्निकल एक्सपर्ट बैठेंगे तो बहुत सारी चीजें, जब वहां पे सब सॉइल इतना मीठा है तो सब सॉइल से आप ड्रिप के जरिए कर सकते हैं, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। तो जब एक्सपर्ट बैठेंगे, अब एक सवाल पे तो आपको पूरा मैं सॉल्यूशन नहीं दे सकता, लेकिन डेफिनेटली वहां पे एक्सपर्ट्स मौजूद हैं। मतलब मैं भी बात करूंगा, यार मुझे थर पार्कर में मेरा इतना लाखों एकड़ जमीन वहां बंजर पड़ी हुई है, तो वहां पे भी पहले उसको हम आबाद करें, फिर दूसरे को करें। और हमेशा आपको इंटरनेशनली भी एक फिनोमिना ये है पूरी दुनिया में, जो टेल वाला होता है ना, उसके ग्रीवेंसेस को पहले हल किया जाता है, टेल वाले को, ठीक है ना जी। जो रोड बंद हो रहा है, अच्छा सिंध में सबसे ज्यादा कोरम जिसका दिल चाहता है कभी मजहब के नाम पर, कभी सियासत के नाम पर रोड बंद करता है। शारा फैसल कराची में कहीं बंद नहीं होती थी, पहले आप लोगों ने वहां जलसा किया, जमात इस्लामी आए रोज वहां जलसा करती है, शारा का आए दिन बराबर में वो बंद करते हैं। मतलब कभी मजहब के नाम पे क्या, मतलब आप अगर किसी को इजाजत दे रहे हैं तो आपको ये हक नहीं पहुंचता कि मेरे घर के बाहर और किसी को बंद करने की परमिशन दे। तो ये क्या रोड बंद करने का सिलसिला से नफरत पे पाबंदी लगा सकती है रोड बंद? दूसरा, आपने राना सनाउल्लाह के बयान में कहा कि कुछ नून लीग के जो रहनुमा है वो बयान दे के मामला खराब कर रहे हैं, लेकिन आपकी अपनी पार्टी के रहनुमा भी इस पर बयानबाजी कर रहे हैं। क्या उन लोगों का कितना बड़ा है कि वो आपके और राना सनाउल्लाह की बातचीत पे बयान जारी करें? देखिए जी, मैं आपको एक बात करूं कि जहां रोडों सड़कों की आपने बात की, सड़कों की बात बहुत वाज़ेह है कि किसी ने भी ब्लॉक नहीं करना। हाँ, अगर कभी किसी पार्टी ने किया प्रोग्राम तो वो पहले वहां पे डिप्टी कमिश्नर से या इनको दरखास्त देते हैं और वो टेम्पररी 2-3 घंटे के लिए अगर किसी ने कोई प्रोग्राम करना होता है वो करके फिर ट्रैफिक डिपार्टमेंट जो है वो अल्टरनेट रोड्स अनाउंस करता है कि ये सड़क आज 2 घंटे 3 घंटे बंद होगी, ये अल्टरनेट रोड्स होंगे। तो ये चीज़ है। बाकी बयानात दोनों तरफ से भी अगर हों तो मैं कहूँगा हर एक को कि डेफिनेटली बेहतर चीज़ वो होती है कि जो कंसल्टेशन के साथ हो
اور چیزوں کو سمجھا جائے, پھر اس پہ تبصرے کیے جائیں. شہزاد صاحب 25 تاریخ کو پیپلز پارٹی جلسہ کرنے جا رہی ہے سکھر میں, اور دھرنا بھی سکھر میں ہی ہے, اور یہ وہ لوگ ہیں جو اینٹی پیپلز پارٹی ہے. ابھی ان لوگوں کو جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں بہت ساری گریوینسز ہیں, تو یہ آپ کا دوسرا سوال نہیں ہے یہ؟ جی جی سر, دیکھیے اے پی سی تب کی جائے جب آپ نے کسی سے مطلب آپس میں کسی سے مطالبہ کرنا ہو نا. ہم تو خود گورنمنٹ ہیں, گورنمنٹ کو اپنا سٹانس دینا ہے. سندھ حکومت کا سٹانس کینالز پہ پہلے دن سے واضح تھا, واضح ہے, اور انشاءاللہ واضح رہے گا. تھینک یو ویری مچ. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.